This news is sponsored by Hira Banquet Hall, fully air conditioner at Sayyid Ali Chabutra near Shahghaus Hotel. सबसे पहले रमज़ान करीम की मुबारकबाद तेलंगाना स्टेट हज कमेटी के जानिब से पेश करना चाहूँगा। इस साल यानी कि 2022 का हज सीज़न जो है, इसमें सेंट्रल हज कमेटी से नए इंस्ट्रक्शंस हासिल हो चुके हैं। इनमें कुछ बुनियादी तब्दीलियाँ किए गए हैं। इससे पहले जो इंस्ट्रक्शंस थे, अगर उससे हम लोग कंपेयर करके देखें तो काफ़ी चेंजेस आए हैं। सबसे पहले 65 इयर्स यानी कि 65 साल से ज़्यादा उम्र वाले जो भी आज़मीन हज हैं, उनकी एलिजिबिलिटी नहीं है। यानी कि 65 इयर्स से जो एज ज़्यादा होती है वो इस साल हज के लिए एलिजिबल नहीं है, तो उनके एप्लीकेशन पे एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। और सऊदी हुकूमत की तरफ से जो ये इंस्ट्रक्शन है कि किसी हालत में 65 प्लस को नहीं लेना चाहिए। ये सिर्फ हिंदुस्तान के लिए नहीं है, आलम भर में जितने भी ममालिक हैं सबके लिए यही इंस्ट्रक्शन है। और दूसरी बात, अब ये भी हो सकता है कि कोई ख़वातीन आज़मीन हज होते हैं, वो 65 के कम एज वाले होते हैं, मगर अगर उनके महरम 65 ईयर्स से उनका एज और ज़्यादा है, तो ये जो ओरिजिनल एप्लीकेशन होता है आज़मीन हज का, वो भी कैंसिल होता है। अगर आप ऑलरेडी अप्लाई कर लिए हैं फिर भी वो एप्लीकेशन कैंसिल हो जाएगा। महरम भी शर्त है कि महरम भी 65 से कम होना चाहिए, और साथ ही साथ आज़मीन हज का एज भी 65 से कम होना चाहिए। ये सबसे बुनियादी चेंज है इससे पहले जो इंस्ट्रक्शंस थे उसके मुकाबले। और इसके साथ ही साथ क्योंकि कोविड का सिचुएशन था, उसमें बेहतरी तो आई है, मगर ये नहीं कह सकते हम लोग के पूरे तरह से इसका ख़त्मा हुआ है। तो इसलिए सऊदी हज डिपार्टमेंट के जानिब से ये इंस्ट्रक्शन भी है कि डबल वैक्सीनेशन जो सऊदी में एक्सेप्टेड हैं वैक्सीन्स, यानी कि हमारे पास जो दो वैक्सीन ही यूज़ करे थे हम लोग इधर तेलंगाना में, कोवैक्सीन था, कोविशील्ड, ये दोनों एक्सेप्टेड हैं। और इसके आगे कोई दूसरा वैक्सीनेशन मैं तो नहीं समझता कि कोई करे होंगे। इसके अलावा अगर कोई दूसरे वैक्सीनेशन करे हैं तो उसकी एलिजिबिलिटी चेक करना होगा आपको, क्योंकि सऊदी हुकूमत जो वैक्सीन्स को अलाउ करेगी उसी के तहत वैक्सीनेशन होना चाहिए, और सिर्फ वो जो वैक्सीनेट होते हैं उन आज़मीन हज को ही वहाँ पे अलाउ किया जाएगा। तो ये एक है। और इसके साथ ही साथ यहाँ से रवानगी के 3 दिन पहले यानी कि 72 आवर्स के अंदर RT-PCR टेस्ट कंपलसरी है। उसमें नेगेटिव आने के बुनियाद पर ही यहाँ से रवानगी होगी। वो तेलंगाना स्टेट हज कमेटी इस मामले में आपको गाइड भी करेगी, टेस्ट भी करवाएगी, और भेजना ना भेजना ये फैसला भी तेलंगाना हज कमेटी के जानिब से वो टाइम पर होगा। इससे पहले जब हम लोग एप्लीकेशंस कॉल फॉर करे थे, जब 4254 एप्लीकेशंस हासिल थे। अब इसमें हो सकता है कि जो नया गाइडलाइन जो आए हैं एज लिमिट के वो मामले में हो, या महरम और दूसरे इंस्ट्रक्शन जो हैं उसके बुनियाद पर बहुत सारे एप्लीकेशंस कैंसिल हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर कोई वॉलंटरीली विड्रा करना चाहे एप्लीकेशंस, इससे पहले जो अप्लाई करे थे, वो विड्रा भी कर सकते हैं। ये अपने ज़ाती तौर पर इसको विड्रा कर सकते हैं। अगर एलिजिबिलिटी है फिर भी आप विड्रा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो इसके बाद और एक बात भी यह है कि फिर फ्रेश एप्लीकेशंस, यानी कि पहले के एप्लीकेशन तो बरकरार रहेंगे, जो उसमें एलिजिबल हैं उनको कंसिडर किया जाएगा। इसके साथ ही साथ एप्लीकेशंस हासिल करने का डेट, अप्लाई करने का डेट जो है, इसमें भी इजाफा किया गया है अप्रैल 22 तक। यानी कि आज अप्रैल 10 तारीख़ है, 11 तारीख़ है, और 11 दिन की मोहलत है आपको। इस दौरान आपकी एलिजिबिलिटी आप चेक कर लेना चाहिए। चेक कर लेने के बाद में अप्लाई करना चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। और एक इम्कानात भी हैं वहाँ से सऊदी हुकूमत की तरफ से कि आज़मीन हज जो नॉर्मली हिंदुस्तान का कोटा 1,30,000 1,40,000 तक हुआ करता था, हो सकता है कि इसमें जैसे दूसरे मुल्कों के लिए एप्लीकेबल है, वहाँ भी हिंदुस्तान के आज़मीन हज के लिए भी इसमें कटौती हो सकती है।
50% بھی ہو سکتا ہے, 30% بھی ہو سکتا ہے. یہ نمبر کیا ہے ہندوستان کے لیے, نمبر کیا ہے, اور اس میں تلنگانہ حج کمیٹی کے لیے کتنے سلاٹس دیے گئے ہیں, اس کا انسٹرکشن ابھی حاصل نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے گزشتہ سالوں میں جو نمبر ملتا تھا اس سے بھی کافی کم ہو سکتا ہے اس بار. تو یہ ایک بات ہے. اور اب یہاں سے جو روانگی ہے جون کے بیچوں بیچ, یعنی کہ اراؤنڈ 10-15, وہ فکس ڈیٹ تو نہیں آیا ہے. تو پہلی فلائٹ جون کے مڈل میں یہاں سے فلائٹ کی روانگی ہو سکتی ہے. تو اگر آپ اپلائی کر رہے ہیں, کچھ پلان کر لینا ہے, تو اس کو نظر میں رکھتے ہوئے آپ پلان کر سکتے ہیں کہ جون کے مڈل میں اگر آپ کا سلیکشن ہو گیا سینٹرل حج کمیٹی کے جانب سے, تو آپ یہاں سے روانگی کے لیے جون مڈل کے لیے تیار ہونا چاہیے. اور ایک بات یہ ہے کہ یہ سارا اور بھی تفصیلات ہیں, یہ سارے تفصیلات تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کا جو ویب سائٹ ہے اس میں سارا انفارمیشن موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ایک ہیلپ لائن بھی چل رہا ہے جس کا نمبر ہے, لینڈ لائن نمبر ہے یہ 23298793. یہ نمبر پر آپ اور جانکاری حاصل کر سکتے ہیں. یہاں پر ایک انکوائری کاؤنٹر بھی ہے جہاں پر آپ حیدرآباد کے ہیں یا آسانی سے آ سکتے ہیں یہاں تک, حج ہاؤس تک. تو یہاں کے حج کمیٹی کے کاؤنٹر پر بھی آپ معلومات حاصل کر سکتے ہیں. تو بنیادی طور پر یہ ہے. اور کوئی آپ کو جانکاری حاصل کرنا ہے تو حج کمیٹی وزٹ کر کے لے سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہر سال جو تیاری کرتے ہیں ہم لوگ, جو انسٹرکشنز دیتے ہیں, نصیحت یا ہدایت دیتے ہیں کہ آپ کی صحت کو صحیح طرح سے آپ رکھنا چاہیے, اور اس کے ساتھ میں دوسرے جو بھی پریپریشنز کرنا ہے اب وہ تو آپ جانتے ہیں, اس کو کر لے سکتے ہیں. تو یہ ہے. اور ایک بات بھی میں بتانا چاہوں گا, پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کا ابھی کچھ فائنلائز نہیں ہوا ہے. کوٹا ملنے والا ہے, نہیں ملنے والا ہے پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کو. اگر دیا بھی گیا ہو سکتا ہے کہ کچھ پورشن ان کو بھی دیا جا سکتا ہے, مگر کتنے سلاٹس ہوں گے یہ کسی کو اس کا اندیشہ نہیں ہے ابھی. اسی لیے بہت احتیاط کے ساتھ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کو ہینڈل کرنا ہوگا, کیونکہ 2 سال سے حج کا موقع نہیں تھا. یعنی کہ 2021 یا 2020 دونوں سیزنز میں عازمین حج کوئی بھی یہاں سے روانگی نہیں ہوئی تھی. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے کہ جانا چاہیں گے حج میں, حج کرنا چاہیں گے اس سال. کیونکہ ہم لوگ آلریڈی دیکھ رہے ہیں جو عمرہ کے جو اس کے لیے جو آپ آلریڈی کھول چکے ہیں عمرہ کے لیے, اور فلائٹس ریزیوم ہو چکے ہیں. کافی رش ہے عمرہ میں جانے کے لیے. وہ تو سعودی ایمبیسی سے جو ویزاس ملتے ہیں اس پر ہی جا سکتے ہیں. اس کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ کہہ سکتے ہیں کہ اس بار زیادہ رش ہوگا, ڈیمانڈ ہوگا. اس لیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سارے حضرات پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کے پاس جا کے وہاں پر ان کا سہارا لینا چاہیں گے, مگر احتیاط برتنا بہت ضروری ہے. ابھی کچھ ان کو کوٹا نہیں دیا گیا ہے, تو یہ فردر انسٹرکشن سینٹرل حج کمیٹی سے اور منسٹری آف مائنورٹی ویلفیئر سے آنے تک اس کا انتظار کرنا ضروری ہے. ابھی کچھ وہاں پیسہ پے کرنا, آلریڈی بک کر لینا, ایسا مت کیجئے. ہو سکتا ہے کہ آپ دھوکے میں آ جائیں گے, اور وہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا جو منشا ہے حج کرنے کا وہ بھی پورا نہ ہو سکے پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کے ذریعے سے. اس کے لیے میں آپ کو آغاز کرنا چاہتا ہوں. دنیا بھر میں کووڈ کے حالات ہیں, اس کو دیکھتے ہوئے ہندوستان سے بھی ایمبارکیشن پوائنٹس میں کمی کی گئی ہے. ہمیشہ یہ دیکھتے تھے کہ ہم لوگ کے ہندوستان میں 23 ایمبارکیشن پوائنٹ ہوا کرتے تھے. اس سال یہ نمبر گھٹا کر 10 پر لائی گئی ہے. ویسے حیدرآباد ایمبارکیشن سینٹر تو برقرار ہے, باقی کے جو آس پاس کے جو سینٹرز تھے ان میں بھی کچھ کینسل کیا گیا ہے وہاں پر. تو آندھرا, کرناٹک